बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है। इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को ख़त लिखा। इस ख़त का बैकग्राउंड क्या है, ये ख़त क्यों लिखना पड़ा, आगे ख़त एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है, ये इमरान खान साहब ख़त लिखने पर मजबूर क्यों हुए हैं, क्या मजबूर हुए हैं या कोई बात बन गई है। असल में कल से मैं ज़रा अपने ज़राए से ये डिस्कस कर रहा था और कंफर्म कर रहा था। अब मुझे कुछ चीज़ें बहुत ही एक्सक्लूसिव कंफर्म हो गई हैं, वो आपके साथ डिस्कस करनी है। ये मामला बड़ा दिलचस्प है। साथ ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन 5 जजेस के ख़त का जवाब दे दिया है जिन्होंने बाकायदा एहतजाज किया था और कहा था कि जी वहाँ से किसी और हाई कोर्ट से वो जजेस ना लाए जाएं। अब चीफ जस्टिस ने जवाब दिया और जवाब कैसे दिया है ये भी आपके साथ डिस्कस करना है। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, 29 रमज़ानुल मुबारक तक हमने लगाने हैं 100 प्रोजेक्ट्स और इंशाअल्लाह धड़ाधड़ लग रहे हैं। मुझे यकीन है हम इस टारगेट से ऊपर चले जाएंगे इंशाअल्लाह। और बेआब इलाकों की मस्जिदें हैं, वैसे मस्जिद में पानी प्रोवाइड करना वैसे ही कार्य सवाब है, ये तो आपको पता है। तो लेकिन बात यह है कि यहाँ तो वो मस्जिदें जहाँ पानी है कोई नहीं। अच्छा, वहाँ कम्युनिटी जो है वो जो जोड़ों वाला पानी पी रही है, गटरों वाला उबाल उबाल के, कहीं से दूर से कोई पानी लाते हैं, वो भी नहरों शहरों से लाते हैं, वो बेचारे ख़रीदने पे मजबूर होते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम लगा किन इलाकों में रहे हैं, उन मजबूर इलाकों में, उन बेबस और बेकास इलाकों में कि जहाँ पे पीने का पानी है ही कोई नहीं। वहाँ पानी जब निकलता है लोग मिठाइयाँ बांटते हैं, ईद हो जाती है। कुछ लोग आप में से मुझसे पूछते हैं कि ये इतने खुश क्यों हैं, हमें अंदाज़ा ही कोई नहीं है कि पानी निकलने पे इतने कैसे खुश हैं। वो इसी तरह से ही होता है, उनके पास पानी पीने का है कोई नहीं। तो आप अपने लिए, अपनी फैमिली की खैर बरकत के लिए, अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए और अपने मरहूमीन के साले सवाब के लिए इन इलाकों में एक वाटर प्रोजेक्ट लगाइए और प्यासों को पानी पिलाइए। आ जाइए, मैं सबसे पहले तो ये खबर डिस्कस करूँगा कि वज़ीर ख़जाना साहब कह रहे थे कि जी महंगाई 2.41 इस पे आ गई है और हम कोशिश करेंगे आवाम तक ही इसका डायरेक्ट फ़ायदा पहुँचे। भाई बात बड़ी अच्छी बात है और ज़ाहिर है ये फ़िगर कहाँ से आते हैं, स्टेट बैंक से आते हैं, ये ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स जो इदारा शुमारियात होता है उससे आते हैं, ठीक है। जहाँ से ये फ़िगर इमरान खान के ज़माने में आते थे, इस ज़माने में भी वहीं से आ रहे हैं। जहाँ से ये फ़िगर नवाज़ शरीफ साहब के, जहाँ से ये जरदारी साहब के, इमरान खान साहब के जिस ज़माने में भी आते वहीं से फ़िगर आ रहे हैं, वो बात ठीक है। नवाज़ शरीफ साहब के दौर से भी ये महंगाई नीचे गिर गई है इन फिगर्स के मुताबिक। लेकिन सर बात यह है कि नवाज़ शरीफ साहब के दौर में 4.समथिंग महंगाई का, और उस वक़्त वज़ीर ख़जाना थे इसहाक डार साहब। लेकिन उस वक़्त हमें प्याज को 15 रुपए का मिल रहा था, आलू को 18 का या 20 का मिल रहा था, हर सब्ज़ी कोई 30 की, 40 की, 50 की, इस तरह से। अब किसी सब्ज़ी को जाके, कि मैं तो उन बंदों में हूँ ना, मैं खुद ही ख़रीदारी करता हूँ ना अपने घर के सौदा साल्फ, ठीक हो गया ना। अब किसी सब्ज़ी को देखें वो आपको 150 से कम नहीं मिलेगी, ठीक है ना। आप आलू प्याज को देखें, इसी तरह से टमाटर को देखें, कभी वो 250 पे चला जाता है, कभी 300 पे, कभी 200 पे, कभी 150 पे, इस तरीके से। तो वो क्यों नहीं आई? असल में मसला ये है कि ये महंगाई जब कम होती है तो रियासत की रिट कायम करना पड़ती है, गवर्नमेंट की रिट कायम करना पड़ती है। जो बीच वाले होते हैं, मिडल मैन, खाने पीने वाले, उनको कंट्रोल करना पड़ता है ताकि इसके असरात डायरेक्ट आवाम तक पहुँचें। अब हुकूमत कोशिश कर रही हो, महंगाई कम भी हो रही हो, लेकिन उधर से मिडल मैन फ़ायदा उठा जाए, ताजर उठा जाएं, दुकानदार उठा जाएं, आड़ती उठा जाए, बाकी इधर उधर वो जो लोग हैं वो खुद ही सारा फ़ायदा ले लें। आवाम को अगर उसी तरह से प्याज 150 200 रुपए किलो मिले, आवाम को 250 300 रुपए टमाटर मिले, तो वो कौन सी महंगाई 2.4 पे आ गई है या 2.41 पे आ गई है? सर उसका असर ट्रिकल डाउन इफेक्ट लाना पड़ेगा, उसका ये असर लाना पड़ेगा। और मैं जल्दी से एक थोड़ी सी बात बता दूं, क्योंकि अब उसके फ़ौरन बाद मैं उस ख़त पे जाने लगा हूं और ये चीफ जस्टिस साहब के भी जवाब पे जाने लगा हूं। आपका जो भी कलेक्टिव इशू हो ना, कलेक्टिव शर्त ये है कि कलेक्टिव इशू हो। और आप समझते हैं कि मेरे चैनल के ज़रिए कहीं पे पहुंच सकता है, सिर्फ 1 मिनट से ऊपर की नहीं तो मैं नहीं लगाऊंगा। 1 मिनट आप अपना
इशू बयान करें, मुझे वीडियो क्लिप भेजें, ठीक हो गया, और कहें कि मुझे बताएं कि नकवी साहब पाकिस्तान के किसी भी कोने में ये हमारा कलेक्टिव इशू है, इज्तमाई इशू, इनफरादी नहीं सर। इनफरादी आपका बहुत ही अहमियत है, मुझे उसकी पूरी एहसास है, लेकिन बात यह है कि चाहे वो पाकिस्तान के अंदर हैं चाहे वो पाकिस्तान के बाहर लोग हैं, जो कलेक्टिव इशू है ना, वो मुझे आप 1 मिनट की वीडियो भेजेंगे, मैं वीडियो यहाँ पे लगा दूंगा, ठीक हो गया। कलेक्टिव इशू जो हो, शर्त यह है कि मुश्तरका पूरे इलाके का इशू हो, पूरे सूबे का, पूरे शहर का, ठीक हो गया ना, इस तरीके से पूरे कुछ चंद अजला का, पूरे पाकिस्तान का कुछ भी ये इशू हो, ताकि हुक्मरानों तक अगर आपकी बात पहुंच सकती है तो बिल्कुल मेरा चैनल हाजिर है जनाब, और बिल्कुल आप अपना इशू पहुंचाए, मैं यहाँ पे लगाऊंगा, लेकिन इशू जेन्युइन होना चाहिए, इशू कलेक्टिव होना चाहिए, बस ये मैं आपको बताऊँ। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जवाब आ गया है उन 5 जजेस के ख़त का, ठीक हो गया, और ये उन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू की है सहाफ़ियों से, जो सुप्रीम कोर्ट की एसोसिएशन है सहाफ़ियों की, उनकी वो हल्फ बर्दारी थी, और उन्होंने इससे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने गुफ्तगू फरमाई है। 5 जजेस ने ख़त लिखा था। खैर ये खतूत का सिलसिला बड़ा पुराना है, आपको पता है, ये मंसूर अली शाह साहब भी लिखते रहे, ख़त पे ख़त लिखते रहे, और फिर उससे पहले कादी फ़ैज़ ईसा साहब भी लिखते थे, और फिर उसके बाद जब ख़त बहुत ही मशहूर हुआ 5-6 जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कि जी हमारी तो इस तरीके से मॉनिटरिंग हो रही है, उन्होंने एजेंसियों के ख़िलाफ़ ख़त लिख दिया सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को। और फिर उसके बाद अभी रिसेंटली जब पता चला कि लाहौर हाई कोर्ट से कोई जज साहब आ रहे हैं, तो फिर इन्होंने ख़त लिखा कि जी बाहर से क्यों आ रहे हैं, अगर वो आ भी रहे हैं तो फिर उनकी सीनियरिटी लिस्ट वो यूँ की जाए, ये की जाए, वो की जाए, बहुत सारा वो लंबा चौड़ा आपके सामने मैंने बयान किया था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा था, क्योंकि उसके बाद बनना था जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, और वो उनका दावा है बहुत जजेस का भी और कुछ लोगों का, कुछ रिपोर्टर्स का भी, कुछ लीगल फ्रेटर्निटी का भी, कि जनाब मोहसिन अख्तर कियानी साहब को बनने नहीं देते, इसलिए मोहसिन अख्तर कियानी साहब की जगह वो और जज ला रहे हैं ताकि वो जज बन जाए। अच्छा वाकई 3 जज आए भी हैं, एक लाहौर हाई कोर्ट से आए हैं, एक सिंध हाई कोर्ट से और एक बलूचिस्तान हाई कोर्ट से। जो लाहौर हाई कोर्ट से आए हैं जस्टिस सरफराज डोगर साहब, वो सीनियर जज हैं, यानी मोहसिन अख्तर कियानी साहब से भी, और उन पहले सीनियर प्यूनी जज जो जिसको चीफ जस्टिस बनना होता है चीफ जस्टिस के बाद, क्योंकि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, तो उनकी जगह मोहसिन अख्तर कियानी आते। अब जो नए 3 जजेस आए हैं, तो अब सीनियर प्यूनी जज बना दिया गया है, एक वो जारी होता है ना, रोस्टर जारी होता है, उसके मुताबिक सीनियर प्यूनी जज बना दिया गया है जस्टिस सरफराज डोगर, जो लाहौर हाई कोर्ट से ट्रांसफ़र होके यहाँ आए हैं। अच्छा, ट्रांसफ़र की पहले भी कई मिसालें हैं, ये नहीं है कि ये को पहली दफ़ा ट्रांसफ़र हुआ है। इसका मतलब है कि अब ये एक रास्ता खुल गया है कि अगर लाहौर हाई कोर्ट से कुछ जज यहाँ ट्रांसफ़र हो सकते हैं, तो यहाँ से कुछ जज इस्लामाबाद से फिर लाहौर हाई कोर्ट या किसी और हाई कोर्ट में भी ट्रांसफ़र हो सकते हैं। आइन के आर्टिकल 200 में ये तरीक़ाकार दर्ज है कि उस जज की कंसेंट होती है, उसका जो है ना, साथ ही जनाब वो चीफ जस्टिस उस हाई कोर्ट की जहाँ से जा रहा होता है, जहाँ से अगले हाई कोर्ट की, और फाइनली दस्तखत होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के। तो ये हो सकता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अब बात ये है कि जो जज आए हैं 3, उनमें से एक प्यूनी, वो कोई भी खतूत जो लिखे हैं, वो मैंने कहा था कि जैसे शायर ने कहा कि लिखे जो ख़त तुझे, वो तेरी याद में हज़ारों रंग के नज़ारे बन गए, जो सवेरा जब हुआ तो फूल बन गए, जो रात आई तो सितारे बन गए। लेकिन शायर से माज़त के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि वो फिर जो 5 जजेस ने ख़त लिखे, तो वो ये ख़त लिखे जो ख़त तुझे, वो तेरी याद में हज़ारों रंग के नज़ारे बन गए, सवेरा जब हुआ तो धूल बन गए, जो रात आई तो अंगारे बन गए। अब वो अंगारे बन के सामने आ रहे हैं, और सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए, गैर रस्मी गुफ्तगू की है, और सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि हाई कोर्ट के जजेस के ट्रांसफ़र के मामले को मिक्स ना किया जाए। जजेस की तैनाती और ट्रांसफ़र दोनों अलग मामले हैं। दूसरे सूबों के जजेस को फेयर चांस मिलना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पूरे पाकिस्तान की है। इस अक़दाम को जजेस को सराहना चाहिए,
چیف جسٹس پاکستان جناب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ٹرانسفر پر بات کرنا چاہتا ہوں۔ اسلام آباد وفاق کی علامت ہے۔ ہمیں اسکول بھیجا جاتا ہے کہ آپ جینٹل مین بن کر آئیں۔ میں کیوں ججز ٹرانسفر پر راضی ہوا؟ ٹرانسفر آئین کے تحت ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایک بلوچی بولنے والا جج آیا، سندھی بولنے والا جج آیا، ظاہر ہے پنجابی بھی ایک بولنے والا بھی آیا۔ ری جوائنٹ کریں، وفاق پورے ملک کا ہے، آرٹیکل 200 کے تحت اچھا اقدام ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ آنے والے ججز کو تعینات نہیں کیا، یہ پہلے سے ہی ہائی کورٹ کے جج ہیں۔ بطور چیف جسٹس پاکستان میرا ویژن بڑا ہونا چاہیے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ جو آئینی مینڈیٹ مجھے ملا اسے دیکھ کر ہی فیصلے کرتا ہوں، جہاں ذرا سا لگا کہ میرا انٹرسٹ ہے اس معاملے سے الگ کر لیتا ہوں اپنے آپ کو۔ ججز کے تحفظات دور کرنے کے لیے ان سے ملاقاتیں کرتا ہوں، یہ معاملہ بھی جلد ختم ہو جائے گا، یہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے، اور بالکل بات یہی ہے۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ آئین کے مطابق وہ ہے۔ ان سے کہا ہے جی آپ سکون کریں، آرام کریں، جج آ گیا۔ اچھا بڑی مزے کی بات ہے، ججز صاحب لکھتے ہیں کہ اس کی سینیارٹی جو دوسرے سے آ رہا ہے اس کی یہ اللہ بخش جسٹس وقار سیٹھ صاحب کو وہ پورا مقدمہ لڑتے رہے، اور وہ مقدمہ لڑتے لڑتے انتقال کر گئے، یا مطلب ان کا تو انتقال بھی بڑا مشکوک سا ہوا تھا، آپ کو پتہ ہے کرونا کے دوران۔ تو حامد خان صاحب ان کے وکیل بھی تھے کہ جی میں سینئر ہوں، باقی ججز کو سپریم کورٹ لایا جا رہا ہے، میری سینیارٹی کو، وہ حالانکہ وہ پشاور ہائی کورٹ کے جج تھے، پھر وہ چیف جسٹس بھی تھے، ٹھیک ہو گیا نا۔ تو اسی طریقے سے بھائی وہ خصوصی عدالت کے بھی جج تھے، ٹھیک ہے نا، اس کے بھی وہ ہیڈ تھے جس نے مشرف صاحب کو سزائے موت سنائی تھی۔ اور اسی طریقے سے آپ ذرا دیکھیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک چیف جسٹس صاحب ہوتا ہے، 2 سینئر جج ہوتے ہیں اس کے بعد، اور اب تو خیر اس کا تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہو گیا صورتحال، اور پھر اس کے بعد جو دوسرے ہائی کورٹ سے 2 جج ہوتے ہیں جو 4-5 ہائی کورٹس میں سینئر موسٹ ہوں، وہ 2 جج ہوتے ہیں۔ تو پھر اس وقت سینیارٹی کیوں اس طرح سے ہوتی ہے کہ 5 ہائی کورٹ کی سینیارٹی کو آپ ایک کر لیتے ہیں؟ اب سینیارٹی کی بات آئی تو آپ کہتے ہیں نہیں جی باقی کہیں سے کوئی ٹرانسفر ہو کے آئے گا تو اس کی سینیارٹی ختم ہو جائے گی، وہ پھر یہاں سے وہ کوئی تعیناتی تو نہیں ہے نا، تعیناتی میں سینیارٹی ختم ہو جاتی ہے سر۔ ٹرانسفر میں دنیا کا کون سا اصول ہے، چاہے وہ بیوروکریسی ہو، چاہے وہ، پھر تو اس کا مطلب ہے کہ ایک جرنیل کی دوسرے جرنیل میں جب کسی ایک سے دوسرے میں کور میں ٹرانسفر ہو، یا کسی ایک بریگیڈیئر کی ایک سے دوسری بریگیڈ میں ٹرانسفر ہو، یا ایک کرنل کی دوسرے یونٹ میں ٹرانسفر ہو، تو پھر تو اس کا مطلب ہے اس کی سینیارٹی وہاں سے شروع ہونی چاہیے۔ ایک بیوروکریٹ کی ایک ڈپارٹمنٹ سے دوسری، کبھی وہ سیکٹری ہوتا ہے ہیلتھ کا تو وہی سیکٹری بن جاتا ہے، ایجوکیشن کا وہی سیکٹری بن جاتا ہے، خزانے کا اور وہی سیکٹری بن جاتا ہے، داخلہ کا، تو وہ جب پھر نئے ڈپارٹمنٹ میں آئیں تو پھر سے شروع ہو سینیارٹی۔ یہ کون سا پرنسپل ہے اور یہ کون سا؟ اب میں یہ چول تو نہیں کہہ سکتا، میری جرت نہیں ہے، کیونکہ میں انتہائی احترام کرتا ہوں اور عزت سے پکارتا ہوں، عزت مآب۔ خط لکھا ہے جناب ماشاءاللہ خان صاحب نے، خط میں پہلا نقطہ، یہ میں بتاتا ہوں آپ کو، سب کچھ اندر کی بات بتاتا ہوں۔ خط میں پہلا نقطہ یہ اٹھایا گیا کہ 8 فروری کے انتخابات دھاندلی زدہ ہیں، جس کے تحت منی لانڈرنگ کرنے والوں سے مل کر الیکشن رگ کیا گیا، اس وجہ سے عوام اور اداروں میں دوری پیدا ہوئی۔ دوسرا نقطہ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کو کنٹرول کر لیا گیا، یہ نظام عدل کو تہس نہس کرنے کے لیے لائی گئی ہے۔ یہ ترمیم مقدمات اور الیکشن فراڈ کو کور فراہم کرتا ہے۔ 190 ملین ریفرنس کا فیصلہ لیٹ کرنے کا مقصد کوڈ پیکنگ کے تحت من پسند ججز کے پاس اپیلوں کو لگانا ہے۔ تیسرا نقطہ یہ اٹھایا گیا ہے کہ پیکا کا کالا قانون لا کر سوشل میڈیا پر پابندی لگائی گئی، اس سے اظہار رائے پر پابندی اور من پسند آوازوں کو آگے لانے کے لیے لایا گیا۔ اس قانون کے تحت آئی ٹی انڈسٹری کو $2 ارب کا نقصان ہو چکا ہے۔ اس قانون سے پاکستان کا GSP+ سٹیٹس بھی خطرے میں ہے۔ چوتھے نقطے میں کہا گیا کہ ملک میں تمام اداروں کو PTI کو کرش کرنے کے لیے لگایا گیا ہے، جس کی وجہ سے ان کی اصل کام سے توجہ ہٹ گئی ہے۔ ہمارا مغربی بارڈر حساس ہے، فوجی شہداء ہمارے ہیں۔ 5واں نقطے میں کہا گیا کہ عدلیہ اور عدالت کے احکامات سے پہلو تہی
نہیں کی پہلو تئی کی جا رہی ہے، اس کا نزلہ بھی پاک فوج پر گر رہا ہے، جیل میں نادیدہ قوتیں عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہیں ہونے دیتی۔ بشرا بی بی سے تفتیش کرنے پولیس جیل کے اندر آئی تو کسی نامعلوم قوت کے اشارے پر تفتیش نہیں کرنے دی گئی۔ یہ پالیسیاں بدل کر آئین و قانون کے مطابق رکھی جائیں تاکہ ملک میں سیاسی عدم استحکام ختم ہو جائے اور معاشی استحکام کی جانب بڑھ جائے۔ ملک کے مستقبل کے لیے گزشتہ 3 سال سے جاری پالیسیز میں تبدیلی لائی جانی چاہیے، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا فوج ہماری ہے، ٹھیک ہو گیا جی، ہم شہداء کا احترام کرتے ہیں اور فوج کے ساتھ، اور عوام کو فوج کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ یہ میر جعفر، میر صادق اور بادشاہ اور جنگل کا بادشاہ سے لے کر سپہ سالار کہہ کر پکارا گیا ہے آرمی چیف کو، ٹھیک ہو گیا۔ عمران خان صاحب کو کیوں لکھنے کی ضرورت پیش آئی ہے یہ خط؟ خان صاحب تو ان کے خلاف باہر خط لکھتے رہے، خان صاحب تو اپنی فوج اور جرنیلوں اور ریاست کے خلاف باہر خط لکھتے رہے، باہر آرٹیکل لکھواتے رہے، خود آرٹیکل اپنے نام سے لکھتے رہے۔ جہاں وہ IMF کا کوئی اجلاس ہوتا تو وہاں پر خان صاحب کی انسٹرکشنز کے عین مطابق وہاں پہ وہ کرنے شروع ہو جاتے احتجاج، اور جہاں پر اقوام متحدہ کا اجلاس ہوتا جہاں پر وہ شہباز شریف صاحب بھی گئے تو پھر بھی انہوں نے وہاں احتجاج شروع کر دیا۔ کوئی ایک موقع نہیں چھوڑا، کبھی وہ ہاؤس آف لارڈ میں جا رہے ہیں، کبھی وہ ہاؤس آف کامن میں جا رہے ہیں، کبھی وہ وہاں کانگریس میں جا رہے ہیں، کبھی وہ ٹرمپ سے امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں، کبھی وہ رچرڈ گرین ایل نے ایک ٹویٹ کر دیا تو یہاں پر گھنگرو ڈال کے ناچنا شروع کر دیا۔ ماشاءاللہ خیر سے ہمارے یوتھیوں نے اور یوتھنیوں نے، اور خان صاحب کا دل باغ باغ ہو گیا، وہاں سے بھی وہ خیر سے بالکل ہی ختم ہو گئی صورتحال۔ تو اب میں سمجھتا ہوں نہ ٹرمپ نے کچھ کہا، اور رچرڈ گرین ایل نے بھی وہ ٹویٹس ڈیلیٹ کرنے شروع کر دیے۔ ایک اور ملک سے رچرڈ گرین ایل کو اپنے 5-6 قیدی رہا کروا کے لے آئے ہیں، لیکن یہاں پہ انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا، نہ الٹا محسن نقوی صاحب سے پوچھا کہ آپ کو اگر وہ وہاں سے کوئی کال آتی ہے تو کیا، تو صحافیوں نے کہا کہ انہوں نے ٹھینگا دکھا دیا۔ اب پاکستان میں ٹھینگے کا یہ ہے جیسے نجم سیٹھی صاحب ہمارے محترم کہتے ہیں ٹھٹھو۔ اب پتہ نہیں وہاں کیا ہے، مجھے نہیں پتا، کچھ میرے ایک دوست ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ جی وہاں تو ٹھینگے کا مطلب یہ ہے کہ جی بالکل ٹھیک ہے۔ اب یہ پتہ ہے کہ محسن نقوی صاحب نے کیا کہا، لیکن ادھر فی الحال انہوں نے ٹھینگا دکھا دیا کہ ٹھٹھو، ہمیں نہ کوئی کال آنی ہے اور نہ کسی کا ہم اثر لیں گے وغیرہ۔ اب یہ معاملہ ہے کہ عمران خان صاحب مایوس ہو چکے ہیں۔ اب یہاں سے میں آپ کو اپنی معلومات کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہو گیا۔ عمران خان صاحب سے جو بھی واقف ہیں، جو بھی ان کے مزاج سے واقف ہیں، جن کو بھی پتہ ہے ان کے مزاج کا، تو خان صاحب کو جب ادھر ادھر سے جب کوئی امید ہو تو خان صاحب پھر اس وقت گلے پڑ جاتے ہیں۔ خان صاحب بہت ہی سخت ریئیکشن دیتے ہیں۔ خان صاحب بہت ہی، پھر باہر بھی انہوں نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا۔ یہاں جو جنرل فیض صاحب ہیں وہ بھی اندر چلے گئے، اب ان کا بھی رزلٹ آنے لگا ہے، فیصلہ بہت جلد آنے لگا ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں یا ان کو سزائے موت ہوگی تو یا ان کو عمر قید ہوگی۔ اب خان صاحب کا میں نے آپ کو پہلے کہا اور متعدد بار کہہ چکا ہوں کہ جب سے 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ آیا ہے، اب جناب یہ فیصلہ آنے کے بعد خان صاحب کی پوزیشن بہت کمزور ہو گئی ہے۔ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی نون لیگ والے یا کوئی باقی لوگ کہہ رہے ہیں، لیگل فرٹرنٹی کہہ رہی ہے، خود خان صاحب کو اپنے لوگوں نے بریفنگ دی ہے کہ خان صاحب جو یہ 190 ملین پاؤنڈ کا ہے نا، یہ بڑا گڑبڑ ہے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ جب بھی یہ اپیل لگے، وہ اپیل لگنے میں پھر کتنا عرصہ لگ سکتا ہے، یہ اگر میرٹ پہ لگی تو 2-2.5 سال 3 سال تو اپیل لگنے میں لگ جائیں گے اگر میرٹ پہ لگتی ہے تو۔ لیکن اگر پہلے لگتی ہے تو بشرا بی بی صاحبہ کو تو وہ کہتے ہیں کہ خاتون ہونے کے ناطے، اور دوسری سزا ذرا کم بھی ہے، اور دوسری ایک ابیٹمنٹ کے تحت ہے یا جو بھی ہے، اس کو تو وہ مل سکتی ہے۔ لیکن ساتھ جو آپ کا معاملہ ہے نا، یہ بڑا گمبھیر معاملہ ہے، اور یہ تو اب تو ملک ریاض کے خلاف بھی انکوائری شروع ہو گئی ہے، بلکہ ریفرنس دائر ہو گیا ہے۔ تو یہ معاملہ نا بہت ہی آپ کو تنگ کرے گا، اور یہ معاملہ گڑبڑ ہے، اس میں آپ کو سزا۔ اب جو بارگیننگ پوزیشن کہہ لیں، جو آپ کچھ لوگ بلیک میلنگ پوزیشن کہہ رہے ہیں، کچھ جو بھی کہہ رہے ہیں، اب اسٹیبلشمنٹ ایک سٹرانگ فوٹنگ پہ آ گئی ہے۔ اب یہ جو خط لکھا گیا ہے، اب یہ خط منت سما جاتا ہے۔ میں نے جہاں پتہ کیا اپنے سورسز سے، سیاسی بھی اور غیر سیاسی بھی، تو انہوں نے بھی وہی نجم سیٹھی صاحب والی بات ہے، ٹھٹھو۔
मैं थोड़ी देर पहले देख रहा था कि तलत हुसैन साहब का एक ट्वीट आया और उन्होंने कहा लेटर रिजेक्टेड। जी बिल्कुल इसी तरह है, जहां मुझे भी जो पता चला वो बिल्कुल ऐसे ही है कि लेटर रिजेक्टेड। खान साहब, आप जिनसे कह रहे हैं कि ये पीका काला कानून है या अदलिया में जो कुछ हुआ है या ये फलां हमारा ये मैंडेट और हमारा वो मैंडेट और हमारे साथ ये हो गया और ये जनाब ये जुडिशल कमीशन वो कौन, जिनसे कह रहे हैं उनसे किसी और की कंप्लेंट तो आप नहीं लगा रहे, उनसे उनकी अपनी कंप्लेंट लगा रहे हैं सर। उन्होंने ही सब कुछ किया है। और दूसरी बात यह है वो क्यों आपको लाएंगे। हाँ, कभी मैं तो खैर इस हक में कभी भी नहीं हूं, जिसको कानून के मुताबिक जो सजा मिलती है, जो इमरान खान पर गलत केसेस बनाए गए हैं वो उड़ जाने चाहिए बिल्कुल, लेकिन जो ठीक केसेस हैं उनको मुकम्मल उसकी सजा भुगतनी चाहिए। आप 60 अरब रुपए किसी ने पाकिस्तान के लूटे, उन्होंने पाकिस्तान को दिए, आपने उठा के उन्हीं की झोली में डाल दिया। एक लिफाफा दिखाया गया काबीना में इसकी मंजूरी भाई, अगर उस लिफाफे में कुछ और होता, कोई राज होते, कोई न्यूक्लियर राज कुछ और, तो आपने तो खोला ही नहीं है वो लिफाफा, खोलने दिया ही नहीं है वो एनवेलप, आपने तो उसी तरह मंजूर करवा दिया। ये तो एक बदमाशी है, ये तो एक कानून के खिलाफ वर्जी है। मैं कहता हूं उसमें कुछ भी ना हो, ये 190 मिलियन पाउंड वाला मामला भी सामने ना आता, सिर्फ इसी बात पे काबीना को एक एनवेलप बंद दिखाया गया और उसकी मंजूरी ले ली गई, पता ही कोई नहीं है उसमें है क्या। ये बजाते खुद इतना संगीन मैटर है, इतना संगीन मैटर है। और फिर उसके बाद उनसे कोई 458 कनाल ज़मीन लेना और फिर गोगी ने लेना 250 के 258 इधर, और फिर अरबों रुपए लेना और 5-5 की रात और ये हीरो के सेट लेना, ये जो साबित हो चुका है अब नहीं, अब वो रिजेक्ट हो गया खत सर। अब खान साहब का बहुत बुरा वक्त आ गया है और वो खत रिजेक्ट हो गया है। इसी वजह से बाहर के यूथियों को भी पैगाम दिया गया है हल्का हाथ रखो, नहीं तो खान साहब के तोते का यहाँ पर गला थोड़ा और भी दबा दिया जाएगा। यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं और यहाँ पर जो खान साहब के अपने लोग हैं वो भी ज़रा हल्का हाथ ही रख रहे हैं, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब ने अभी कहा है कि ये 8 फरवरी का एहतजाज जो है यहाँ पर हम रिक्वेस्ट करेंगे। असल में पीटीआई भी देखे ना, जब को बाहर से मेहमान आ रहा है उस वक्त एहतजाज करना है, अब चैंपियंस ट्रॉफी है तो उस वक्त एहतजाज करना है। उन्होंने लाहौर का भी कहा हुआ था, अब कहा रहा है कि सवाबी में, तो उन्होंने कहा है हम रिक्वेस्ट करेंगे कि एहतजाज को मुलतवी करें या आप पुरअमन एहतजाज करें, ना कोई रास्ते बंद करें ना कुछ। तो उनसे पूछा गया कि फिर उन्होंने कहा कि हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आप ना करें ऐसा, और अगर वो ना माने तो फिर उनके साथ वही करेंगे जो 26 नवंबर को हुआ था। समझ तो आपको आ गई होगी, यानी यूथियों की ठुकाई होगी। आप देखते हैं कि 8 फरवरी को होता क्या है और मैं समझता हूँ कि क्या होता है। और अभी उसके साथ वो जो जुनैद अकबर साहब जो नए आए हैं इनके सदर KPK के, वैसे जुनैद अकबर साहब भी ना माशाअल्लाह वो नूरा कुश्ती वाले ही सूरत हाल लगती है। मैं वो देख रहा था उनका यहाँ नाम, ये यहाँ पर जो ऑडिट कमेटी है कौमी असम्बली की, तो वो उसमें भी जो है ना जो नाम उनका रेकमेंड किया था वो तारिक फजल चौधरी साहब और अफनानुल्लाह साहब, उनसे माशाल्लाह हुकूमत वालों ने किया है, ठीक हो गया ना। तो फिर उसके बाद जनाब वहाँ पर जब उन्होंने किया, बड़ी तारीफ़ें शरीफ़ें भी करते हैं उनकी कि बड़े अच्छे आदमी हैं, और वहाँ पर उन्होंने इजलास बुलाया खैबर पख्तूनख्वा में जुनैद अकबर साहब ने। मुझे पता चला वो इजलास से तकरीबन सारे बंदे गायब हो गए, कुछ चंद लोग आए हैं, पेशावर के MPAs और MNAs भी नहीं आए, और सूबे के तो छोड़ दें। तो वो कोई स्ट्रेटजी बना रहे थे कि इजलास में हम किस तरह से करें अपना एहतजाज वगैरह वगैरह। आप समझ आ गई आपको। तो अब देखते हैं कि होता क्या है। लेकिन जो मुझे पता चला है अथेंटिक सोर्सेज से, दिन बहुत बुरे चल रहे हैं भाई, बहुत बुरा वक्त आ गया है खान साहब पे। और खान साहब और जूथियों की मायूसी भी बता रही है कि बहुत ही बुरा वक्त आ गया है। अब आगे क्या होता है, मैंने आपको हमेशा कहा कि यहाँ कुछ भी हो सकता है। बारगेनिंग पोजीशन खान साहब की बहुत वीक हो गई है, बारगेनिंग पोजीशन बड़े घर की स्ट्रांग हो गई है। या तो फिर अब वो ये करेंगे कि जिस तरह हम चाहेंगे उसी तरह करो, चुप करके बैठो, तो फिर तो ठीक, नहीं तो फिर इधर ही सड़ते रहो। बात सिर्फ इतनी है।
السلام علیکم ناظرین کرام، پاکستانی اور بیرون ملک مقیم پاکستانی درد دل رکھنے والے احباب کے تعاون سے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی میں خوشحالی قلت آب اور بے آب علاقوں کی مساجد میں نمازیوں، طالب علموں اور عوام الناس کے لیے صاف پانی فراہم کیا جا رہا ہے۔ آج بھی اس سلسلے میں بے آب علاقہ کی ایک مسجد میں مرحومین حاجی ظفر اقبال اور مرحومہ مسز مکھن بانو کے ایصال ثواب کے لیے ان کے بیٹے نے ایک واٹر پروجیکٹ عطیہ کیا۔ خداوند کریم عطیہ کنندہ کی فیملی پر اپنی رحمتیں نازل فرمائیں اور حاجی ظفر اقبال اور مرحومہ مسز مکھن بانو کی مغفرت و بخشش فرمائیں اور بروز حشر ان کو جامع کوثر عطا فرمائیں۔ احباب، 29 رمضان المبارک تک بے آب علاقوں کی 100 مساجد میں خلق خدا تک پانی پہنچانے کے لیے اپنی زکوٰۃ، صدقات اور دیگر عطیات کے ذریعے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ ہر ممکن تعاون فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی حاصل کیجیے۔ اللہ حاجی ظفر اقبال مسز مکھن بانو کو جنت عطا فرمائے۔ اللہ ان کی فیملی پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے۔ اللہ ان کو بہت خوشیاں دے۔ شکریہ ظفر انکل۔ شکریہ ظفر انکل۔ حاجی ظفر اقبال مسٹر مکھن بانو، ان دعا کو خدا جنت دے۔ مسیح جی چوٹے لگ گئے، پاپ لگ گئے، پاڑی والی ٹائپی لگ گئی ہے، وہ ٹھیک ہے، اللہ اللہ کو جنت دے، اللہ اللہ گھر اللہ کو رزق دے۔ حاجی ظفر اقبال مسز مکھن بانو، اللہ تعالیٰ انہاں کو جنت الفردوس کی جگہ دے۔ انہاں دی فیملی سارے گھر والے جنہ جنہ تعاون کیتے، اللہ تعالیٰ انہاں کو مال رزق کی برکت گھتے، جان مال دی حفاظت اللہ تعالیٰ فرمانے۔ مہربانی ہے انہاں دی جو اساں غریباں دی امداد کیتی نے، سارے غریباں دی دعائیں کھٹے۔ ظفر نقوی صاحب جو ہمارے علاقے میں مسجد میں کام کر رہے ہیں، ہم ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بہت بڑا جو مسئلہ پانی کا تھا، جب ہم وضو کرتے تھے تو یہاں پر پانی نہیں ہوتا، تو حاجی ظفر اقبال مسز مکھن بانو اور ان کی فیملی نے یہ واٹر پمپ جو ہے یہ مسجد کے لیے عطیہ کیا، اور ان کی فیملی کو اللہ پاک بہت زیادہ رزق دے۔ جی ہمارے علاقے میں جو پانی کی بہت کمی تھی، ہم ظفر نقوی اور ان کی ٹیم کا بہت شکر ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے بیک ورڈ علاقے میں آ کر کام کیا۔ حاجی ظفر اقبال اور مکھن بانو کو اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔